बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन मोहतरम 28 रजब मुरज्जब हवाला है सफ़र इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का। वो सफ़र जो ख़ुद से खुदा तक के लिए किया गया, वो सफ़र जो दीन की बका के लिए किया गया, वो सफ़र जो सबात है दीन इस्लाम का, वो सफ़र जो सफ़र है इश्क का। इश्क वो जो हुसैन अलैहिस्सलाम ने खुदा की ज़ात से किया, वो इश्क जो हुसैन ने अपने नाना के वादों से किया, लेकिन उसके लिए कुर्बानी हुसैन अलैहिस्सलाम ये दे रहे हैं कि अपने उस शहर को छोड़ रहे हैं कि जिस शहर से निस्बत बहुत है, जिस शहर से रग़बत बहुत है, जिस शहर से उनसियत बहुत है। दुनिया देख रही है कि इमाम आली मुकाम आज़िम सफ़र हो रहे हैं। ऐसे आलम में इब्न ज़ुबैर आके कहता है कि अगर आप चाहें तो आप काबे में पनाह ले सकते हैं। अब यहाँ पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने एक तारीख़ी जुमला कहा इब्न ज़ुबैर, याद रखना, जब कभी दीन पर वक्त पड़े तो दीन को अपनी ढाल न बनाना, बल्कि दीन की ढाल खुद बन जाना। मैं काबे का वारिस हूँ, मैं काबे का मुहाफिज हूँ। मैं जानता हूँ कि मेरी नज़र में काबे की हुर्मत क्या है। काबे की हुर्मत सलामत रहे। हुसैन अलैहिस्सलाम हिजरत कर रहे हैं। ये हिजरत जो कि बाइस बरकत समझी जाती है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी मक्के तलक हिजरत की और रसूल पाक ने भी मक्के से मदीने की हिजरत की। और जिस वक्त नबी पाक ये हिजरत कर रहे थे तो उस वक्त नबी पाक ने इरशाद फरमाया, ऐ मेरे परवरदिगार, उस शहर को छोड़ रहा हूँ जो मुझे बहुत पसंद है और उस जगह पर जा रहा हूँ कि जो तुझे बहुत पसंद है। नबी पाक ने ये दुआ की मक्के से रुखसत होते वक्त। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए भी मदीना छोड़ना आसान नहीं है। जिन गलियों में इमाम हुसैन की ज़िंदगानी गुजरी है, जिन रास्तों पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कई यादें मौजूद हैं, जहाँ कब्र मुतहर जनाब रसूल खुदा मौजूद है, जहाँ मादर गरामी की कब्र मौजूद है, जहाँ हसन जैसे भाई की कब्र मौजूद है। हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए आसान नहीं था मदीने को छोड़ना, मगर क्या कि इश्क का तकाजा है। हुसैन अलैहिस्सलाम ने इश्क के सफ़र का आगाज़ करना है, इसीलिए उसका आगाज़ ही कुर्बानियों से किया। हुसैन के पहले इसार का नाम है कि हुसैन अलैहिस्सलाम ने मदीना जैसे शहर को अलविदा कहा, जहाँ हुसैन का बहुत सा सरमाया है। हुसैन की मुकम्मल दौलत मदीने में है। मादर गरामी वहीं है, भैया हसन वहीं है, नाना वहीं। ज़माना इमाम आली मुकाम के आगे सवालात के अंबार रख रहा है। किसी शख्स ने आकर के पूछा कि इस सग़ीर को भी लेकर के जा रहे हो जो अली असग़र है और जो कि करबला पहुँचने तक 6 माह के हुए, यानी कि पूरी हयात हज़रत अली असग़र अलैहिस्सलाम की सफ़र में गुजरी है। और वो सफ़र ऐसा सफ़र था कि इन 6 माह में ये सग़ीर हुसैन भी बाबुल हवाइज के दर्जे पे पहुँचा, कामिल करने वाला तमाम आले मोहम्मद की कुर्बानियों को। हाँ, हुसैन करबला की एक तस्वीर बनाने वाले हैं। हुसैन मुसव्विर करबला भी हैं। हुसैन अलैहिस्सलाम ने उस करबला को सजाया है तो अली अकबर से सजाया है, उस करबला को कासिम नौशाद से सजाया है, उस करबला को हुसैन ने औन मोहम्मद से मुज़य्यन किया है। अली असग़र जैसी कुर्बानी देकर इंतहा और कमाल की हदों को छुआ है। हज़रत अब्बास अलमदार जैसा भाई देकर दीन खुदा पर सब कुछ कुर्बान कर देने का एक आला तरीन वो पैमाना बताया है कि जिसे आज तक नहीं जांचा जा सका कि इमाम आली मुकाम ने सब कुछ खुदा की राह में कुर्बान कर दिया। सबके लिए हैरत थी, सबके लिए एक फ़िक्र का आलम था कि हुसैन अलैहिस्सलाम अकेले सफ़र नहीं कर रहे हैं, बल्कि मस्तूरात को भी लेकर जा रहे हैं और मस्तूरात के काफ़िले की तर्जुमानी और साहिबानी हज़रत ज़ैनब आलिया ने करनी है। भाई बहन का अहद है। हज़रत फ़िज़ा बताती हैं कि मैं अक्सर देखा करती थी कि दोनों भाई बहन बैठकर रेत के टीले बनाया करते थे और कहा करते थे हुसैन और ज़ैनब एक दूसरे से कि ये हमारी करबला है। ज़ैनब
یہ تمہاری جگہ ہے حسین، وہ تمہاری جگہ ہے۔ کہا بچپنے میں ہی دونوں کربلا کی تشکیل کرتے چلے، اور جب اب حسین کا سفر شروع ہوا تو ایک مرتبہ زینب عالیہ بڑھیں اور آ کر کے کہا حسین سفر اختیار کر رہے ہو، بہن کو ساتھ لے کے جانا، میرا ماں سے وعدہ ہے کہ جب حسین سفر کریں گے تو ان کے ساتھ میں بھی سفر کروں گی۔ کہا زینب آپ کے والی موجود ہیں، جا کر ان سے اجازت لیجیے۔ اب جناب زینب عالیہ والی کے پاس آئی ہیں اور آ کر قدموں کی جانب پائیتی بیٹھ گئیں، کچھ کہا نہیں۔ اشک جو گرے تو انہیں ان کا لمس محسوس ہوا۔ جناب عبداللہ چونکے غشی کے عالم سے اور کہنے لگے کجا فاطمہ کی بیٹی اور کجا میرے پائیتی بیٹھی ہے۔ کہا آج زینب فاطمہ کی بیٹی بن کے نہیں آئی ہے، آج زینب سوالی بن کے آئی ہے۔ جناب عبداللہ نے کہا فرمائیے بی بی آپ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ اس پر جناب زینب نے کہا اگر حسین کہیں چلے جائیں تو بتائیے زینب کا حال کیا ہوگا؟ تو اس پر جناب عبداللہ نے کہا زینب آپ تو حسین کے بغیر جینے کا تصور ہی نہیں رکھتی۔ اس پر جناب زینب نے کہا بس عبداللہ وہی وقت آ گیا ہے کہ حسین سفر اختیار کر رہے ہیں کربلا کا، اور اس کربلا کے سفر میں میرا ساتھ جانا ضروری ہے، میرا ساتھ چلنا ضروری ہے۔ کیا کہنے شریکت الحسین، آپ نے حسین کے ساتھ ایک سفر شروع کر لیا، لیکن حسین کی منزل کربلا تھی، آپ کی منزل کوفہ و شام تھی، کوفہ و شام کے بعد کئی منزلیں تھیں۔ کیا کہنے اس شہزادی کے جس نے سب کچھ قربان کر دیا، اب گھر سے چلنے لگی ہیں تو جناب عبداللہ نے مراعات رکھی، اور روایتوں میں ملتا ہے کہ جناب عبداللہ نے اس قدر قافلے کو عطا کیا، جو کچھ غذا تھی، جو کچھ آب تھا، وہ کربلا تک کے راستے کے لیے جناب عبداللہ نے عطا کیا۔ اور جاتے جاتے زینب سے کہا زینب بھیا پہ کچھ قربان کرنے کے لیے ہے تمہارے پاس؟ زینب نے کہا میری جان ہے بھیا پر قربان کرنے کے لیے۔ اس پر جناب عبداللہ نے ارشاد فرمایا کہ اون و محمد کو لے جاؤ، ایک کو میری جانب سے صدقہ کر دینا اور دوسرے کو اپنی جانب سے۔ یہ زینب عالیہ تیاریاں کر کے آئی ہیں، بیٹوں کو قربان کرنے کے لیے لے کر کے آئی ہیں۔ اور جب حسین علیہ السلام کی رخصت شروع ہوئی ہے کہ مدینہ چھوڑنا ان کے لیے بہت مشکل تھا، اور ان مشکل مرحلوں میں وہ وقت تھا کہ جب رخصت لی ہے نانا کی قبر سے، لیکن کہا گیا جب نانا کی قبر پہ گئے تو قدم جما جما کے حسین چل رہے تھے، بھیا حسن کی قبر پہ جب گئے تو حسین قدم جما جما کے چل رہے تھے۔ لیکن ہر روایت میں لکھا ہے کہ جیسے ہی حسین علیہ السلام ماں کی لحد پر بڑھنے لگے ہیں تو قدم جما کے نہیں چل رہے تھے، اب ایسے چل رہے تھے جیسے کوئی صغیر بچہ اپنی ماں کی طرف بڑھتا ہے۔ اور ایک مرتبہ کہا السلام علیک یا اماں ہو، سلام کرنے کی دیر تھی کہ قبر زہرا میں زلزلہ آیا، قبر زہرا سے آواز آئی وعلیک السلام یا مظلوم الام، اے میرے مظلوم بیٹے، اور پھر کہا وعلیک السلام یا غریب الام، اے میرے غریب الوطن حسین، پھر کہا وعلیک السلام یا شہید الام، اے میرے شہید بیٹے تجھ پر بھی سلامتی ہو۔ کہا گیا حسین قبر زہرا سے لپٹے، اور ایک مرتبہ شاعر نے سے شعر میں کہا، کہنے لگے اماں لہو میں اپنا چمن دیکھنے چلو، زینب کے بازوؤں میں رسن دیکھنے چلو۔ یہ کہنے کی دیر تھی کہ جناب ام البنین آئیں اور آ کر عباس کا بازو تھاما ہوا ہے، اور ایک ہاتھ عباس کا قبر زہرا پہ رکھا اور دوسرا ہاتھ اپنے سر پہ رکھا، اور کہا غازی زینب ساتھ جا رہی ہے، بس قسم اٹھا لے کہ جب تلک تیرے یہ بازو سلامت ہیں نہ زینب کی کوئی چادر چھینے گا، نہ سکینہ کو کوئی تماچے مارے گا، جا حسین کی حفاظت تیرے حوالے کی، الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین۔